दादा पोतो शो में एक मरतबा फिर खुशामदीद FM 98.6 के प्लेटफॉर्म से आपसे मुखातिब आपका मेज़बान वसीम अहमद, और प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद हैं दादाजी। आपका फीडबैक शामिल करने जा रहे हैं और सबसे पहले आपका फीडबैक ईमेल से शामिल किया जाएगा। इस दौरान आप हमें फ़ोन कर सकते हैं 042362826220 पर 042362826220। इसके अलावा 1112222499 एक्सटेंशन 322 111 222 499 एक्सटेंशन 322। हाँ जी, कल यार मुझसे एक बंदे ने पूछा कि ये जो आपके रेडियो आप कहाँ होते हैं। मैंने कहा जी मैं FM 98.6 में होता हूँ। ठीक है, बात बड़ी सुनने वाली है, बड़ी इंटरेस्टिंग बात है। तो कहने लगे ये दादा पोता शो जो तुम्हारा होता है इसमें सोहेल अहमद का स्क्रिप्ट कौन लिखता है? मैं कहा जी वो भी आप ही लिखी है। नहीं, वो बड़ा जबरदस्त स्क्रिप्ट होता है जो वो बोलता है। मैं कहा जी बड़ी मेहरबानी आपकी। दादाजी हमने तो कभी स्क्रिप्ट लिखा ही नहीं। हाँ जी, नहीं सोहेल अहमद का जो प्रोग्राम होता है, सोहेल अहमद का तो प्रोग्राम ही नहीं होता। उनका ख्याल है कि दादा जो है वो सोहेल अहमद है। मैंने कहा चलो ठीक है, अब हम तरदीद जारी करनी हमने बंद कर दी है। हमारे लिए बड़े एजाज की बात होती है जब लोग इस प्रोग्राम को तलकीन शाह या निज़ामुद्दीन के प्रोग्राम से जोड़ते हैं और कहते हैं कि ये प्रोग्राम सोहेल अहमद कर रहा है। हम इसको कॉम्प्लीमेंट समझ के लेते हैं। क्यों भाई? बिल्कुल सही है ना, एजाज की बात हुई ना कि जो अपने इस शोबे के गुरु हैं, पायनियर हैं, उनसे हमें जोड़ा जाए और वो इतनी बड़ी कादावर शख्सियात हों। हमारी औकात ही क्या है? ठीक है, तो बंदे को जरा रात को फिर मुश्किल से नींद आती। अच्छा जी, फीडबैक जी, बिस्मिल्लाह जी। फीडबैक शामिल करने जा रहे हैं। सबसे पहला फीडबैक मोहम्मद हुसैन साहब का FCMA से। नहीं, FCMA हैं। अच्छा, FCMA ठीक है, वो ICMA है। ICMA नहीं, ये FCMA जी। ठीक है, चार्टर्ड मैनेजमेंट अकाउंटेंट जी। फरमाते हैं दादाजी, ये बात पहले भी शो में हो चुकी है। वह फरमाते हैं कि 24 घंटे सिंध में CNG की लोड शेडिंग होती है और बेपनाह मीडिया कवरेज। हाँ, 72 घंटे के लाहौर में होती है, तज़किरा तक नहीं। तासुब ना जी, जब तासुब जो है वो दलील का रूप धार ले तो बात करनी फजूल हो जाती है। लेकिन दादाजी फिर कौमों के अंदर बोझने हुक्मरान हो जाते हैं, दौले शाह के चूहे हुकूमतों में आ जाते हैं, तो फिर तासुब दलील बन जाती है। लेकिन पागलपन जस्टिफाई तो नहीं हो सकता। पागलपन जस्टिफाई नहीं होता कभी भी। और इसी बात के ऊपर हम आपको कहते रहते हैं कि दादा पोता शो क्यों मकबूल हुआ है, इसलिए कि ये कोई इस खित्ते की बात भी करता है। ठीक है, अब आपको एहसास हो रहा है कि तासुब हो रहा है। इसी से ज्यादा तासुब बाकी शोबों में भी होता है। हमारा इंपोर्टर वहां से कंटेनर लेने जाता है, छुरियां पकड़ के बैठ जाते हैं, चौधरी आ गई, ये कपड़े भी लाख कंटेनर इंपोर्ट करता है ना, तो रिलीज करने जाता है ना, कराने जाता है बेचारा गरीब आदमी, या फोन से कहता है कि कर लो, तो पुठी छुरी नाल जिबा कर देने, ले भी चौधरी हाथ आया। आप ये फरमा रहे हैं कि तासुब दूसरे शोबों में इससे ज्यादा, लेकिन हमारी नजरों से क्योंकि वो ओझल है। अल्लाह तुम्हारा भला करे, अल्लाह तुम्हारा भला करे। चूंकि वो हमें नजर नहीं आता, वो एक चौधरी भुगत के आ जाता है ना बेचारा, आके किसी को बताता भी नहीं है। ठीक है, ये जो तासुब आपको सामने सरफेस पे फ्लोट होता हुआ नजर आ रहा है, हम इसकी निशानदेही पहले भी करते रहते हैं। ठीक है, आपको अपना आप असर्ट करना अगर नहीं आता तो रेटिंग के नाम पे बड़े ही फ्रॉड हो रहे हैं मीडिया के अंदर। किसी दिन हम ना पूरा प्रोग्राम इस पे मारेंगे, आज वक्त कम है, फीडबैक ज्यादा है जी। आगे चलो दादाजी। दूसरी बात, हुसैन साहब ये फरमाते हैं कि CNG बसेस जो हैं वो लॉन्च की जा रही हैं, पजरा पंजाब में आ जाएं बगैर सोचे समझे। इस पे दादाजी आपकी राय? इस पे जी मेरे पहले दिन से तहफ़्फ़ुज़ात हैं, लेकिन चूंकि यार वो फिर शिकायत आ जाती है उनकी कि पंजाब गवर्नमेंट की रेड मारते हैं, हम फेसबुक पे जवाब दे देंगे जी। अच्छा जी, ठीक है हुसैन साहब, आपका बहुत शुक्रिया। शकील अहमद साहब हैं, फरमाते हैं दादाजी मैंने आपके कहने पर, अच्छा आपने किचन गार्डनिंग की बात की थी, आप रेडियो के नंबर पर फोन करें 6282-620 पर, तो वहां पे अपना नाम आप नोट। सही जगह तो जाके चीज खरीदो ना, जिथे सौदा वेचदा उथों खरीदो जी। बसे दी बर्फी इचरे लभेगी ते रफीक दी बर्फी जेड़ी लाल खूह तो लभेगी। इचरे लाल खूह दी बर्फी नहीं लभनी है जी, ते लाल खूह तो बसे दी बर्फी नहीं लभनी। समझ आ गई? ठीक है।
عظما منیب صاحبہ فرماتی ہیں دادا جی السلام علیکم, صحت کے لیے دعائیں, اور فرماتی ہیں میں 5-6 مہینے سے آپ کا پروگرام سن رہی ہوں, اور وہ کہتی ہیں کہ ٹھیک ہے, کہتے ہیں پہلی مرتبہ میں نے پروگرام سنا, اس کے بعد سارے گھر والے سن رہے ہیں, بہت شکریہ. اور یہ پوچھنا چاہتی ہیں کہ دادا جی بینک آف خیبر کے شیئرز کے حوالے سے یہ بات کرنا چاہ رہی ہیں کہ اس کا بتا دیں کہ اس کی کیا سچویشن ہے. میرا خیال ہے ان کے پاس ہیں شیئرز. اگر آپ کے پاس ہیں تو سمجھیے بینک آف خیبر کا جو بیڈ پیچ تھا وہ اوور ہونے والا ہے. لیکن جو اس میں مجھے ایک کیچ نظر آتا ہے کہ جو لوٹ مار ہوئی ہے, جب اس نے بیلنس شیٹ پہ آنا تو یہ شیئر نے ڈپ لے لینی ہے. اچھا جی, ٹھیک ہے. اگر تو آپ اس نے اس کو 4-5 سال کے لیے ہولڈ پہ رکھا ہوا ہے, جیسے بینک آف پنجاب جو ہے 98 روپیے سے واپس آیا ہوا ہے نا, اور 4 روپیے کو بھی ٹچ کر رہا ہے. صحیح ہیں یار, اس طرح کا فیڈ بیک تو آخری سیگمنٹ میں پڑا کرنا. جی ٹھیک ہے, پھر ڈیٹیل میں بات کیا کریں, باقیوں کی حق تلفی ہو جاتی. جی عبداللہ منصور صاحب ہیں, سلام دے رہے ہیں, تعریفی کلمات. اور دادا جی جو ہم عقیدت کی بات کرتے ہیں نا, آقا سے, جی بالکل, سبحان اس اللہ پہ صلی اللہ علیہ وسلم, اس پہ دادا جی اچھا جی خوشی کا اظہار کر رہے ہیں. بڑی مہربانی. غلام مصطفیٰ صاحب ہیں, فرماتے ہیں السلام علیکم دادا جی. یہ کون صاحب تھے؟ یہ دادا جی ایک منٹ دادا جی, میں آپ کو بتاتا ہوں, ان کا نام ہے جی, یہ تھے, ایک منٹ دیکھ لے, گواچ گیا نا. ہاں جی, وہ اوپر نیچے ہو گیا, اوپر نیچے, یہ والا فیڈ بیک تھا. عبداللہ منصور صاحب تھے. عبداللہ منصور صاحب ہمارے پاس اور ہے ہی کیا ہیں جی, ہماری حیثیت ہی کیا ہے جی, ایک حوالہ ہے جس سے ہم تھوڑے سے معتبر ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے, اس لیے آپ دیکھیں کہ اس حوالے کے اوپر کتنے حملے ہوتے ہیں دن رات, کہ یہ حوالہ, یہ قلعہ جو ہے جس کے اوپر ہم کھڑے ہوئے ہیں, اس کو کمزور کیا جائے. کبھی کوئی کارٹون بناتا ہی, کبھی کچھ کرتا ہی, کبھی کچھ کرتا ہی, یہ بیسیکلی اس کو کمزور کرنے افغانستان میں آ جاتے ہیں. ٹھیک ہے, کبھی افغانستان میں ہوتا ہے. ہمارا یہ حوالہ اتنا مضبوط اور اتنا معتبر ہے کہ اس کی وجہ سے ہم دنیا میں معزز ٹھہرتے ہیں. ٹھیک ہے, اس لیے اس کا ہم کیوں نہ بجائیں جی ڈھول دن رات. بڑی مہربانی آپ کی. غلام مصطفیٰ صاحب فرماتے ہیں السلام علیکم دادا جی, مہربانی فرما کر کسی ایسی ویب سائٹ کا بتائیے جس پر میں گولڈ اور سلور کی آن لائن پرچیز اور سیل کر سکوں. ریٹ کے لیے میں نے آپ کو ویب سائٹ بھیج دی ہے, لیکن آن لائن سیل پرچیز کے لیے تو دادا جی یوزر نیم اور پاسورڈ آپ کے پاس ہونا چاہیے. یوزر نیم اور پاسورڈ ہونا چاہیے. آپ کو کسی بروکر کے رجسٹریشن کروانی پڑے گی, اوورسیز بروکر جی, اور سب اکاؤنٹ وہ آپ کو دے گا, اور وہ آپ کو سب اکاؤنٹ دے گا. جس طرح اسٹاک ایکسچینج کے بروکر بھی آپ کو سب اکاؤنٹ دے دیتے ہیں, لاگ ان پاسورڈ دے دیتے ہیں. ٹھیک ہے جی, ٹھیک ہے. ویسے یار آپ اوورسیز کے اندر کیوں جاتے ہو؟ فزیکل ڈیلیوری پہ ہو رہا ہے کاروبار پیمیکس کے اندر, پاکستان مرکنٹائل ایکسچینج میں, وہاں پہ اپنے آپ کو رجسٹر کروا لیں, کسی ممبر کو کانٹیکٹ کر لیں. سرمایہ بھی پاکستان کے اندر ہی رہے گا, فزیکل ڈیلیوری پہ وہاں پہ سودے ہو رہے ہیں. پیمیکس جی www.pemex.org.pk یا .com.pk. دیکھیں یار کیڑا جی. اب گوگل پہ بھی اگر آپ پیمیکس لکھیں گے تو آپ کو نہیں, پیمیکس PIMX نہیں, PMEX, یہ دیکھو .com.pk. بالکل جی, ٹھیک ہے, PEMEX PMEX.com.pk. ٹھیک ہے جی دادا جی, بالکل جی. اچھا جی, آگے اس کے بعد چلتے ہیں, اور اگلا فیڈ بیک ہمارے پاس موجود ہے حمزہ خلیل صاحب کا, اور آپ 24 فروری کے شو کے حوالے سے پوچھ رہے ہیں. آپ کا فیڈ بیک UAE سے ہے, وہ شو حمزہ صاحب اپلوڈ ہو گیا, آپ اس کو سن سکتے ہیں. اس کے بعد محمد نعمان صاحب ہیں, اور یہ فرماتے ہیں دادا جی اگر آپ کے پاس کسی ایسے بندے کا کانٹیکٹ انفو ہو جو پریشیس سٹون لائک نیلم پکھراج وغیرہ میں کام کرتا ہو تو یہ کام کرنے میں انٹرسٹڈ ہے. اچھا جی, جی چلو جی, اس کو فیس بک پہ پلیس کر دیں. میرے پاس ایک نمبر ہے جی, لیکن ادھر ادھر کتے گواچا ہوا ہے. وہ یار وہ زرعی ترقیاتی بینک میں وہ پروٹوکول میں جو صاحب ہوتے ہیں, کیا نام ہے ان کا بھی میں کارڈ گما بیٹھا ہوں, ان سے کام تھا ہے. تو وہ اگر ہمارا پروگرام سن رہے ہوں جی تو دادا پوتا شو کے اوپر رابطہ کریں. ٹھیک ہے.